तो आइए सुनते हैं आज की वीडियो में एक पुरअसरार कहानी। मैं जब भारत में जासूसी के जुर्म में पकड़ा गया तो 3rd डिग्री की भट्टी में से गुजारकर मुझे नाभा जेल में फेंक दिया गया। मेरी हड्डी पसली एक हो चुकी थी। 7-8 रोज बाद जब मैं चलने फिरने के काबिल हुआ तो मैंने अच्छी तरह देखा कि मैं कहाँ हूँ और मेरे इर्द गिर्द क्या हो रहा है। मैं वहां एक ज़ईफुल उमर कैदी को पहले रोज ही से देख रहा था। उसकी दाढ़ी और सर का एक बाल भी काला नहीं रहा था। क्या कैदी और क्या जेल का अमला, हर कोई उसकी ताजीम करता था और सब उसे कादरी साहब कहते थे। शायद मैं ही था जिसके साथ अभी उसका तारुफ नहीं हुआ था। एक रोज मैं बैरक से बाहर बैठा अपने ख्यालों में गुम था। यह सोच मुझे परेशान कर रही थी कि किस गद्दार ने मेरी मुखबरी करके मुझे गिरफ्तार करवाया है। मुझे गिरफ्तारी का अफसोस नहीं था। मैं उस हकीकत को कबूल करके जासूस बना था कि एक ना एक दिन दुश्मन मुझे गिरफ्तार करेगा, और इस इम्कान को भी मैंने जहन में बिठा रखा था कि मैं दुश्मन की गोली से मारा भी जाऊंगा। मुझे ये भी मालूम था कि जब मैं पकड़ा जाऊंगा तो मुझे जालिमाना अजियतें दी जाएंगी। मुझे अफसोस अपने मिशन का था जो अभी मुकम्मल नहीं हुआ था। किसी ने मेरे कंधे पर हाथ रखकर मुझे चौंका दिया। मैंने देखा कि ये नाभा जेल का कादरी साहब था। रात को सोने से पहले 100 मर्तबा या रहीम या करीम का विर्द कर लिया करो, कादरी साहब ने मुझसे कहा। मैं तुमसे ये नहीं पूछूंगा कि तुमने क्या जुर्म किया है और तुम्हें कितनी सजा मिली है। मैं तुम्हारी सिर्फ हालत देख रहा हूं, ये अच्छी नहीं। कैदी जब जेल में आता है तो 1-2 महीना उसकी यही हालत रहती है। तुम मुसलमान हो, इसीलिए तुम्हें ये वजीफा बताया है। ये जरूर करना, खुदा तुम्हें सुकून अता करेगा। उसके अंदाज में मुझे खलूस और हमदर्दी नजर आई। ये तो मुझे बाद में मालूम हुआ था कि बाज पेशावर फ्रॉडिये किसी फ्रॉड में पकड़े जाते हैं तो जेल में आकर भी कोई ना कोई फ्रॉड चला लेते हैं। मैंने जेल में 2-3 आदि मुजरिमों को पीर और आमिल बने हुए देखा है। जिन कैदियों के केस चल रहे थे या जिनकी अपीलें अभी ज़ेरे समाअत थीं, वो उनको बाकायदा नजर न्याज देते थे। पहले तो मुझे शक हुआ कि कादरी साहब भी ऐसा ही फ्रॉडिया है, लेकिन 4-5 दिनों में मुझे यकीन हो गया कि ये शख्स कुछ और है। 5-6 महीने गुजर गए। इस अरसे में जेल के एक वार्डन और 10-12 कैदियों ने मुझे कादरी साहब की जिंदगी की कहानी सुनाई। उन कैदियों में 2-3 ऐसे भी थे जो कादरी साहब को बाहर बड़ी अच्छी तरह जानते थे, और वो ऐसे थे जो उनकी जिंदगी की कहानी के दूसरे किरदारों को भी जानते थे। मैंने अपने तौर पर मुख्तलिफ जराए से कादरी साहब की कहानी की इंक्वायरी की और तस्दीक भी करवाई। अब मैं आपको यही कहानी सुनाता हूँ। पाकिस्तान बनने से बहुत पहले का वाकया है। भोपाल शहर में एक मुसलमान लड़के की बारात लड़की वालों के यहाँ गई। बैंड बाजा साथ था और गोले भी बहुत चलाए जा रहे थे। बारात जब लड़की वालों के घर के करीब पहुंची तो दूल्हा के एक दोस्त ने दूल्हा की घोड़ी से 15-20 कदम आगे जाकर 3 गोले जमीन पर रखे और उन्हें बारी बारी आग लगा दी। गोलों के फटने तक दूल्हा की घोड़ी गोलों के करीब चली गई। बैंड बाजे वाले घोड़ी के आगे थे, लेकिन वो सब पीछे हट आए क्योंकि 3 गोले फटने वाले थे। दूल्हा की घोड़ी गोलों से 2-3 कदम दूर थी कि 3 गोले फटे। घोड़ी ऐसी बुरी तरह बितकी कि पीछे को मुड़कर दौड़ पड़ी और बेलगाम हो गई। 2 बच्चे कुचले गए और दूल्हा, जिसने कभी घुड़सवारी का तस्वुर भी नहीं किया था, कुछ इस तरह गिरा कि घोड़ी के आगे जा पड़ा और घोड़ी का अगला पिछला सम उसके कूल्हे पर पड़ा। वहां से दूल्हे की टांग बहुत बुरी तरह कुचली गई। दूल्हे को उठाकर अस्पताल ले गए। वो बेहोश था। ऐन मौके पर ये जो हादसा हो गया था उसका हर किसी को अफसोस था, लेकिन शाम के वक्त डॉक्टर ने ये बताकर कि दूल्हे की टांग कूल्हे के करीब से काटनी पड़ गई, लड़के वालों के हाथ सफे मातम बिछा दी। पता चला कि टांग पर जहां घोड़ी का पांव पड़ा था वहां से हड्डी इस तरह टूटी है कि जोड़ी नहीं जा सकती। टांग का गोश्त इस तरह कुचला गया था कि टांके लगने की गुंजाइश ही बाकी न बची थी। हो सकता है कि डॉक्टर अनाड़ी हो, लेकिन हुआ ये कि दूल्हे की टांग कूल्हे के करीब से काट दी गई। दूल्हे मियाँ के जिस्म पर गोश्त की पहली ही कमी थी, वो बेचारा तो हड्डियों का ढांचा था। लड़की वालों ने शादी मुलतवी न की बल्कि मनसूख कर दी। एक टांग के आदमी को कौन अपनी अच्छी भली लड़की देता है। यहाँ से ये कहानी 4 दीवारी की दुनिया के अंदर चली जाती है। जिस दुल्हन को लाने के लिए ये बारात जा रही थी वो उस दूल्हे को पसंद नहीं करती थी। ये राज कुछ अरसे बाद खुला था।
लड़की वाले दरमियाने दर्जे के शरीफ लोग थे। ऐसे घरानों में लड़की की पसंद और नापसंद नहीं देखी जाती। लड़के को भी अपनी पसंद और नापसंद के इजहार की इजाजत नहीं होती। उस लड़की का नाम मुझे जरीना बताया गया। राज ये खुला था कि लड़की को एक और लड़का और उसका घराना बहुत ही पसंद था। उसने उस लड़के को, जिसका नाम मुझे फहीम बताया गया, देखा हुआ था और उसके मुतल्लिक वो बड़ी अच्छी बातें सुनती रहती थी। फहीम का घराना कुशादा, ज़र्फी और खलूस के लिहाज से मशहूर था। जरीना और फहीम का आपस में कभी आमना सामना भी नहीं हुआ था। ये दूल्हा जो घोड़ी से गिरा था, कमजोर और छोटे से कद का लड़का था। उसका रंग भी गहरा सांवला था। उसके मुकाबले में जरीना सही मानों में खूबसूरत लड़की थी। चार दीवारी की दुनिया में किसी का कोई राज छुपा नहीं रह सकता। जरीना का रिश्ता जब उस लड़के के साथ तय हो गया तो वो सहेलियों के आगे रोती थी। उसने यहां तक कहा था कि जी चाहता है कुछ खा कर मर जाऊं। भोपाल शहर के गिरदो निवाह में एक पहाड़ी के दामन में छोटा सा एक गांव था। वहां एक आमिल रहता था जिसके मुतल्लिक मशहूर था कि उसके पास ऐसा इल्म है कि वो तरंग में आ जाए तो स्याह को सफेद कर दे। उसे बाज लोग काला इल्म कहते और कुछ लोग कहते थे कि उसके कब्जे में जिन्नात हैं जो उसका हुक्म मानते हैं। वो जिन्नात का बाकायदा दरबार लगाता है। उन्हीं जिन्नात की मदद से वो नामुमकिन को मुमकिन बना देता है। जरीना ने औरतों की जुबानी उस आमिल की करामात के बहुत किस्से सुन रखे थे। इसे महज इत्तफाक कहा जा सकता है कि जरीना उन आमिलों को नहीं मानती थी। उसे दो सहेलियों ने मशवरा दिया कि उस आमिल के पास जाओ और उसे कहो कि ये रिश्ता टूट जाए और उसकी शादी फहीम से हो जाए। एक रोज जरीना उन दो सहेलियों के साथ अपनी माँ को बताए बगैर आमिल के पास चली गई। आमिल ने उससे वाजिबी से पैसे लिए और कागज पर कुछ हिस्से लिखकर उसे दिए और कहा कि इस कागज पर अपना थूक लगाकर अपने बाहर वाले दरवाजे के करीब कहीं जमीन में दबा देना। आमिल ने उसे ये भी कहा था कि वो एक खतरा मोल ले रहा है। खतरा ये था कि उसने ये काम अपने एक जिन के सुपुर्द किया था कि उस दरवाजे में से सिर्फ वही शख्स दाखिल हो जिसे जरीना पसंद करती है, और अगर उसकी नापसंद का दूल्हा आ जाए तो उसको ऐसा भगाओ कि फिर कभी उधर आने का नाम ना ले। आमिल ने जरीना के चेहरे को अपने दोनों हाथों में लिया और अपना चेहरा उसके बिल्कुल करीब करके और उसकी आंखों में आंखें डालकर कहा, तुम्हारी मुराद पूरी हो जाएगी जरीना, लेकिन जिन्नात के इस दरबार में तुम्हें जब वो चाहे हाजिरी देना होगी और वो तुम्हारी ख्वाहिश पूरी कर रहे हैं। तुम्हें उनकी भी ख्वाहिश को पूरा करना पड़ेगा। आमिल का कहा हुआ एक एक लफ्ज पूरा हो गया था। जरीना का नापसंदीदा दूल्हा आया और घोड़ी से गिरकर एक टांग से महरूम हो गया। जरीना के वालिदैन ने इस खदशे के पेशे नजर कि लड़के की टांग का जख्म चढ़ने के बाद उसके माँ बाप पीछे न पड़ जाएं कि अब शादी करो, फौरन किसी और जगह जरीना की शादी करने के लिए फहीम ही को मुंतखब कर लिया। इससे पहले फहीम के माँ बाप ने भी जरीना का रिश्ता मांगा था, लेकिन जख्मी होने वाला दूल्हा उनकी बरादरी का करीबी रिश्तेदार था, इसीलिए उसे रिश्ता दे दिया गया था। अब जरीना का रिश्ता फहीम को मिल गया। 10-12 दिनों बाद फहीम की बारात आई और जरीना को ले गई। जरीना पर आमिल की धाक बैठ गई, लेकिन मालूम नहीं क्या वजह थी कि वो दोबारा जिन्नात के दरबार में आमिल के पास ना गई। उस लड़की से ज्यादा खुशकिस्मत और कौन हो सकता था कि जो वो चाहती थी बिल्कुल वैसे ही हो गया। लेकिन यह खबर बड़ी जल्दी औरतों में फैल गई कि जरीना फहीम से खुश नहीं और उस पर हर वक्त खामोशी तारी रहती है। उसकी सहेलियों से पता चला कि जरीना अपने आप में कोई ऐसा असर महसूस करती है जो उसे ना हंसने मुस्कुराने देता है ना बात करने देता है। बाज़ औक़ात वो रो भी पड़ती थी। उसकी सास भी बहुत परेशान हुई कि लड़की को क्यों चुप लगी हुई है। जरीना तो बड़ी शौक लड़की हुआ करती थी। जरीना का खामिद भोपाल से कुछ दूर किसी जिले के शहर में डिप्टी कमिश्नर के दफ्तर में अपर डिवीजन क्लर्क था। उस वक्त भोपाल एक मुसलमान नवाब की रियासत थी। उसकी हदूद के बाहर अंग्रेजों का कानून चलता था। फहीम शादी के दूसरे तीसरे महीने जरीना को अपने साथ ले गया। मुझे याद नहीं रहा कि वो कौन सा शहर बताया गया था। बाज औरतें कहती थीं कि जरीना सास के साथ खुश नहीं रहती और वो फहीम के साथ रहना चाहती है, लेकिन जब फहीम के साथ गई तो भी उसकी हालत सुधर न सकी।
فہیم اپنے خاندان کے مطابق بڑے اچھے ذہن اور کھلے دل کا آدمی تھا۔ اس نے زرینہ کو خوش رکھنے کا ہر طریقہ استعمال کیا، لیکن وہ خوش ہونے کی بجائے رو پڑتی تھی۔ آخر فہیم ہار گیا۔ اس نے زرینہ سے کہا کہ تمہاری 2 سہیلیوں نے مجھے بتایا تھا کہ تم مجھے بہت پسند کرتی تھی، لیکن اب مجھے شک ہونے لگا ہے کہ تم کسی اور کو چاہتی ہوگی۔ فہیم کی زبانی یہ بات بھی معلوم ہوئی تھی کہ زرینہ میاں بیوی کے تعلقات میں برف کی مانند سرد رہتی تھی۔ ایسے لگتا تھا جیسے اس کے اندر اس قسم کے جذبات ہیں ہی نہیں، یا وہ فہیم کے معاملے میں ان جذبات کو سرد اور مردہ رکھتی تھی۔ فہیم نے جب تنگ آ کر اسے یہ کہہ دیا کہ وہ کسی اور کو چاہتی ہے تو زرینہ تو تڑپ اٹھی۔ نہیں، خدا کے لیے مجھ پر یہ الزام نہ لگائیں فہیم، تو پھر مجھے بتاؤ نہ زرینہ کہ تمہیں کیا ہو گیا ہے۔ اگر نہیں بتاؤ گی تو میں تو یہی سمجھوں گا نا کہ تمہیں میری زوجیت پسند نہیں۔ اس کا یہی ایک علاج ہے کہ ہم ہمیشہ کے لیے علیحدہ ہو جائیں۔ یہ ایسی چوٹ تھی جو زرینہ برداشت نہ کر سکی۔ مجھ پر کوئی ایسا اثر ہے فہیم جس نے میرے خون کو سرد اور میری زبان کو بند کر رکھا ہے۔ عورتیں کہا کرتی ہیں کہ دشمن کالے جادو کے تعویذ کرا دیتے ہیں۔ میں ڈرتی ہوں فہیم کہ میرے ساتھ بھی ایسا ہی نہ ہوا ہو۔ تو پھر میری امی کا شک صحیح معلوم ہوتا ہے زرینہ۔ اگر یہی بات ہے تو یہ انہی لوگوں کے کرتوت ہیں جن کی بارات آ کر واپس چلی گئی تھی۔ انہوں نے یہ تو نہیں سوچا کہ ان کا لڑکا بیکار ہو گیا ہے، وہ چاہتے تھے کہ انہیں لڑکی مل جائے۔ تم شاید یہ جانتی ہوگی کہ ہمارے شہر کے قریب ایک نقش بندی عامل ہے جو اس قسم کے کالے تعویذ بھی دیتا ہے اور ان کا توڑ بھی کرتا ہے۔ میں آج ہی امی اور ابو کو خط لکھتا ہوں کہ اس عامل کے پاس جائیں اور وہ اس سے بات کریں۔ اس نقش بندی عامل کا نام سن کر زرینہ تو گھبرا گئی۔ اس نے فہیم سے کہا کہ اس عامل کے پاس نہ جائیں۔ فہیم نے وجہ پوچھی تو زرینہ نے گول مول سی وجہ بتا کر ٹالنے کی کوشش کی۔ فہیم عقل مند آدمی تھا، اسے کچھ شک ہوا اور وہ زرینہ کے پیچھے پڑ گیا کہ اتنے مشہور اور قابل عامل سے وہ کیوں گھبراتی ہے۔ یہی وہ راز ہے جو میں آپ سے چھپانے کی کوشش کرتی رہی ہوں فہیم، اور یہی راز مجھے اندر ہی اندر کھاتا رہا ہے۔ اب میں یہ راز آپ کے آگے رکھ دیتی ہوں، اور میں اب محسوس کرنے لگی ہوں کہ مجھے یہ بات پہلے ہی بتا دینی چاہیے تھی۔ میں پہلے دولہا کے ساتھ رشتہ طے ہو جانے پر اپنی 2 سہیلیوں کے ساتھ اس نقش بندی عامل کے پاس گئی تھی اور اسے کہا تھا کہ یہ رشتہ منسوخ ہو جائے اور میری شادی آپ کے ساتھ ہو جائے۔ اس نے مجھے ایک تعویذ سا دے کر کہا کہ یہ اپنے گھر کے باہر والے دروازے کے قریب زمین میں دبا دینا، پھر تمہارے گھر میں تمہاری پسند کا آدمی بارات لے کر آئے گا، اور اگر کوئی اور دولہا بن کر آ گیا تو پھر میرے جن اسے ایسے طریقے سے واپس بھیجیں گے کہ وہ ساری عمر یاد رکھے گا۔ فہیم، میں نے اس کا تعویذ اپنے دروازے کے باہر دبا دیا تھا۔ پھر آپ کو بھی معلوم ہے کہ جو آدمی مجھے اچھا نہیں لگتا تھا وہ بارات لے کر آیا تو اس کے ساتھ کیا ہوا تھا، اس کی ایک ٹانگ ہی کٹ گئی۔ آپ کو میرے رشتے کا جواب مل چکا تھا، لیکن میرے ماں باپ نے خود ہی آپ کے ابو اور امی کو پیغام بھیجا کہ ہماری لڑکی کے ساتھ بات پکی کر لو۔ یہ ایک معجزہ تھا، لیکن یہ معجزہ میرے لیے سزا بن گیا۔ وہ اس طرح کہ جب آپ کی بارات آئی تو میں بہت ہی خوش تھی، لیکن مجھے جب آپ کے کمرے میں بٹھا کر لڑکیاں باہر نکل گئیں تو میرے دل کو کچھ ہو گیا۔ میں نے سنا تھا کہ پہلے روز ہر دلہن گھبرایا کرتی ہے، میں بھی یہ سمجھی کہ یہ پہلے روز والی گھبراہٹ ہے جو آپ کی ملاقات کے بعد ختم ہو جائے گی، لیکن فہیم ایسا نہ ہوا۔ آپ جب کمرے میں آئے تو میرا دل اتنا بیٹھ گیا کہ میرا رونے کو جی کرنے لگا۔ میں نے اپنے سارے وجود میں سردی محسوس کی۔ میرا خیال تھا کہ آپ جب میرے جسم کو ہاتھ لگائیں گے تو آپ مجھ سے پوچھیں گے کہ تمہارا جسم اتنا سرد کیوں ہے۔ میرے وہ جذبات جنہیں آپ جگانا چاہتے تھے وہ مر گئے۔ ایک خوف میرے دل پر بیٹھنے لگا۔ میں نہیں جان سکتی تھی کہ یہ کیسا خوف ہے۔ آپ شاید یہ سمجھتے رہے ہوں گے کہ میں نئی گھر اور نئی زندگی کی وجہ سے گھبرائی ہوئی ہوں۔ دن کو عورتیں مجھے دیکھنے آتی رہیں، اس رونق میں میرا دل ٹھیک رہا، لیکن رات کو پھر وہی حالت ہو گئی۔ آپ نے مجھے کہا کہ تم بہت تھکی ہوئی ہو اور میں بھی تھک گیا ہوں، آج سو جاتے ہیں، تو میں بھی سو گئی۔ میں نے خواب دیکھا کہ میں اپنے پہلے دولہا کو دیکھنے ہسپتال جاتی ہوں۔ وہ لاش کی طرح بے ہوش پڑا ہے اور مجھے ایک آواز سنائی دی، اس شخص کو تم نے قتل کیا ہے۔ میں پھر ڈر جاتی ہوں،
پھر میرے دل میں یہی خیال بیٹھ جاتا ہے کہ اس آدمی کو میں نے عامل کے تعویذ سے قتل کیا ہے۔ میری آنکھ کھلی تو دل کی گھبراہٹ سے میرا پسینہ نکل آیا۔ میں سمجھ گئی کہ یہ آخر خوف کیسا ہے۔ بے شک اس آدمی کو میں پسند نہیں کرتی تھی جو میرا دولہا بن کر آیا تھا، لیکن میں نے اسے ساری عمر کے لیے ایک ٹانگ سے محروم کر دیا ہے۔ وہ مجھے زبردستی اٹھا کر اپنے گھر لے جانے نہیں آیا تھا، اس نے میرا رشتہ زبردستی نہیں لیا تھا۔ مختصراً یہ کہ زرینہ کے ضمیر پر اس جرم کا بوجھ آ پڑا کہ اس نے عامل نقش بندی سے کالے جادو کا ایسا سخت تعویذ لے کر اپنے پہلے دولہا کے راستے میں دبا دیا تھا جس کی وجہ سے وہ اپنی ایک ٹانگ سے ہمیشہ کے لیے گیا۔ وہ اپنے آپ کو مجرم سمجھنے لگی۔ فہیم نے مان لیا کہ عامل نقش بندی کے علم اور عمل میں طاقت ہے، لیکن اس کے لیے زرینہ نے مسئلہ کھڑا کر دیا۔ فہیم نے زرینہ کا وہم دور کرنے کی بہت کوشش کی، لیکن زرینہ کی حالت بہتر نہ ہو سکی۔ پھر ایک اثر اور بھی ہے، زرینہ نے فہیم سے کہا، میں یہ راز بھی آپ کو دے دوں تو بہتر ہوگا۔ آپ سے کچھ چھپا کر میں محسوس کرتی ہوں جیسے میں آپ کو اپنا نہیں سمجھتی۔ بات یوں ہوئی تھی فہیم کہ عامل نے مجھے یہ بھی کہا تھا کہ اس نے میرا کام کرنے کے لیے ایک جن مقرر کر دیا ہے۔ اس نے مجھے بڑے عجیب طریقے سے کہا تھا کہ تمہیں کام ہو جانے کے بعد بھی یہاں آنا پڑے گا، اور جو جن تمہاری خواہش پوری کرے گا وہ ہو سکتا ہے تم سے اپنی بھی کوئی خواہش پوری کرنا چاہے۔ اگر تم نہ آئیں تو یہ جن تمہیں نقصان پہنچائے گا، لیکن میں پھر کبھی عامل کے پاس نہ گئی۔ پھر عامل نے ایک عورت کی زبانی پیغام بھی بھیجا کہ تم نے جنات کے دربار میں اپنا پھیرا پورا نہیں کیا، یہ فوراً پورا کرو۔ فہیم نے زرینہ سے کہا کہ اسے وہاں جانا چاہیے تھا۔ زرینہ نے اسے بتایا کہ عورتوں سے پتا چلا تھا کہ عورت کے معاملے میں اس عامل کی نیت ٹھیک نہیں ہوتی۔ زرینہ نے فہیم سے کہا کہ اسے جس طریقے سے عامل نقش بندی نے کہا تھا کہ میں ایک بار اس کے پاس ضرور آؤں گی، اس بات سے میں نے اس کی نیت بھانپ لی تھی۔ میں نے اس عورت سے کہا تھا کہ انہیں کہنا کہ میرا آنا مشکل ہو گیا ہے کیونکہ میری شادی ہو گئی ہے۔ زرینہ نے فہیم کو بتایا، میں نے کہلا بھیجا تھا کہ آپ جتنے پیسے کہیں گے وہ میں بھیج دوں گی۔ عامل نے اپنے جن کو سامنے رکھ کر اپنی خواہش ظاہر کر دی اور اسی عورت کی زبانی کہلا بھیجا کہ تم نہیں آؤ گی تو میں تمہارے پہلے دولہا کے باپ کو بتا دوں گا کہ تم نے مجھ سے ان کے لڑکے کو جان سے مروانے کے لیے تعویذ کروائے تھے، اور اس کے عوض تم نے مجھے اپنا جسم پیش کیا تھا۔ عامل نے یہ بھی کہا کہ میں تمہارے موجودہ سسرال تک بھی یہ بات پہنچا دوں گا، اور میں یہ کام بھی کروں گا کہ جس جن نے تمہارا کام کیا ہے پھر وہ جن تمہیں چین سے بیٹھنے نہ دے۔ یہ دوسرا خوف یا وہم تھا جو زرینہ پر آسیب بن کر سوار ہو گیا تھا۔ عامل نقش بندی نے اسے یہ بھی کہا تھا کہ وہ ساری عمر ماں نہیں بن سکے گی۔ زرینہ نے فہیم کو بتایا کہ اسے یقین ہے کہ عامل نے اسے اس حالت میں لانے کے لیے کوئی عمل ضرور کیا ہے۔ زرینہ نے یہ بھی کہا کہ اس کے میاں بیوی کے مابین جذبات اتنے سرد ہو گئے ہیں کہ اسے کبھی بچہ نہیں ہوگا۔ فہیم کے دل میں زرینہ کے خلاف جو غلط فہمی تھی وہ نکل گئی، اس کی جگہ ہمدردی پیدا ہو گئی، لیکن فہیم بھی ڈر گیا کہ جس عامل نے ایک آدمی کو گھوڑی سے گرا کر بیکار کر دیا ہے اس نے زرینہ پر بھی کوئی عمل کر دیا ہوگا۔ اس نے ارادہ کیا کہ عامل نقش بندی کے پاس جائے اور اسے کچھ نذرانہ پیش کرے، لیکن اس نے اس خیال سے ارادہ توڑ دیا کہ عامل یہ مطالبہ نہ کر بیٹھے کہ اپنی بیوی کو بھیجو۔ فہیم بہت پریشان ہوا۔ اس کے دفتر کا سپرنٹینڈنٹ بھی مسلمان تھا۔ فہیم نے اس کے سامنے اپنا مسئلہ رکھا۔ ڈپٹی کمشنر کے دفتر کا یہ سپرنٹینڈنٹ جو کوئی رضوی صاحب تھا ہنس پڑا، کہنے لگا کہ بیشتر عامل نوسر باز ہوتے ہیں اور یہ عامل زرینہ کو بلیک میل کر رہا ہے، لیکن اس نے زرینہ کے پہلے دولہا کو گوڑی سے گرا دیا تھا، یہ اس کے تعویذ کا اثر تھا۔ ارے کالے علم میں تو اس سے بھی زیادہ طاقت ہے، بوڑھے رضوی نے کہا، لیکن یہ عامل نقش بندی جس طرح سے تمہاری بیوی کے پیچھے پڑ گیا ہے اس سے ظاہر تو یہ ہوتا ہے کہ وہ کالے علم کا عامل تو ہے لیکن شریف آدمی نہیں۔ کالا علم جاننے والے عموماً شریف نہیں ہوا کرتے۔ فہیم نے اسے کہا کہ اس کا مسئلہ باتوں سے حل نہیں ہوگا، وہ تو پوچھ رہا تھا کہ وہ کیا کرے، ورنہ اس کی اتنی اچھی بیوی کی ذہنی حالت بگڑتی چلی جائے گی اور وہ پاگل ہو جائے گی۔ ڈپٹی کمشنر کا دفتر ضلع میں سب سے بڑا دفتر ہوتا ہے، پولیس بھی اس کے تحت ہوا کرتی تھی۔ اس وقت ڈپٹی کمشنر انگریز ہوا کرتا تھا،
وہ ضلع کا بادشاہ ہوتا تھا۔ رضوی نے فہیم سے کہا کہ وہ کسی عقلمند آدمی سے معلوم کرائے گا کہ یہ عامل کون ہے۔ تیسرے چوتھے روز سپرنٹینڈنٹ نے فہیم کو بتایا کہ اس نے ایک بڑا ذہین اور تجربہ کار مخبر نقشبندی کی اصلیت معلوم کرنے کے لیے بھیجا تھا۔ یہ مخبر سائل کے بحروپ میں اپنا ایک مسئلہ لے کر عامل کے پاس گیا۔ مخبر نے آ کر بتایا کہ یہ نقشبندی کالا علم جانتا ہوگا، لیکن وہ ٹھیک آدمی معلوم نہیں ہوتا۔ مخبر نے عامل کے 2 خاص مریدوں یا کارندوں میں ایک ایسے آدمی کو دیکھا جو عادی مجرم اور سزا یافتہ تھا۔ اس آدمی نے داڑھی مونچھیں اور سر کے بال بڑھا رکھے تھے اور سر کے بالوں پر سادھوؤں کی طرح راکھ اور مٹی ڈال رکھی تھی۔ عامل کے متعلق اس نے بتایا کہ وہ اپنی اصطلاحوں میں بات کرتا تھا جو اس مخبر نے اکثر عاملوں کی زبان سے سنی تھی۔ سپرنٹینڈنٹ نے فہیم سے کہا کہ یہ عامل اگر ضلع میں کسی جگہ ہوتا تو اس کے متعلق جاسوسی کرا کے اگر اسے نہیں تو اس کے خاص کارندوں کو ہاتھ میں لے کر باقاعدہ تفتیش کرائی جا سکتی تھی، مگر وہ ریاست کی حدود میں ہے۔ وہاں صرف اس ملزم کو پکڑا جا سکتا ہے جس کے خلاف قابل یقین شہادت مل چکی ہو۔ ادھر زرینہ کی حالت سدھرنے کی بجائے بگڑتی گئی۔ اسی سپرنٹینڈنٹ رضوی صاحب نے فہیم کو بہت ہی پریشان دیکھ کر کہا کہ اتنا مت ڈرو، اللہ کے کلام سے بڑھ کر اور کوئی تعویذ نہیں۔ تم اپنے گھر میں ختم قرآن کرو، لیکن قرآن پڑھنے کے لیے مولویوں اور ان کے شاگردوں کو نہ بلانا، وہ پیشہ ور لوگ ہوتے ہیں، اللہ کے کلام کی توہین کرتے ہیں۔ تم میاں بیوی خود قرآن کریم پڑھو۔ رضوی نے انہیں بتایا کہ رات کو سوتے وقت تم دونوں یا رحیم یا کریم 100 مرتبہ پڑھ لیا کرو۔ دونوں نے اگلے ہی روز قرآن مجید پڑھنا شروع کر دیا اور رات کو یہ وظیفہ بھی پڑھنے لگے۔ ابھی 10 روز ہی گزرے تھے کہ رضوی صاحب نے فہیم کو اپنے دفتر میں بلا کر خوشخبری سنائی کہ عامل نقشبندی ایک آدمی کو قتل کر کے خود ہی ریوالور سمیت ہمارے ضلع کے ایس پی صاحب کے پاس پہنچ گیا ہے۔ پر وہ ریاست میں واردات کر کے ہمارے ضلع میں کیوں آ گیا ہے؟ مجھے ابھی پوری بات کا پتہ نہیں چلا فہیم، رضوی صاحب نے کہا۔ اتنا ہی پتہ چلا ہے کہ وہ جھانسی جیل کا پرانا مفرور تھا۔ شام تک پوری بات کا پتہ چل جائے گا۔ اپنی بیوی کو بتا دینا کہ جس عامل کا خوف اس نے اپنے ذہن پر سوار کر رکھا تھا وہ مفرور قاتل تھا، اور اب اس نے قتل کی ایک اور واردات کی ہے اور خود ہی پولیس کے پاس آ گیا ہے۔ اپنی بیوی سے کہنا کہ اس کے پاس اگر کوئی اتنا طاقتور علم تھا تو وہ اس واردات کو ہضم کیوں نہ کر گیا۔ اور یہ بھی سوچنے والی بات ہے کہ جو آدمی دعویٰ کرتا ہے کہ وہ اپنے کالے علم کے ذریعے جسے چاہے جان سے مار سکتا ہے تو اس نے ریوالور سے کیوں قتل کیا؟ فہیم نے رضوی صاحب سے پوچھا کہ پہلے دولہا کی گھوڑی سے گرنا اور اس کی جگہ میرا دولہا بن کر آنا اس عامل کا کرشمہ نہیں تھا کیا؟ رضوی صاحب نے بتایا کہ یہ محض اتفاقات ہوتے ہیں اور بعض اتفاقات معجزے کی طرح لگتے ہیں۔ لوگ چونکہ سمجھ نہیں سکتے کہ ایسے کیوں ہوا، اس لیے وہ کہہ دیتے ہیں کہ یہ کسی نے اپنے علم کے زور سے معجزہ کر دکھایا ہے۔ ان پیروں کا، عاملوں کا، سنیاسیوں کا، سادھوؤں کا کاروبار ایسے ہی اتفاقات پر چلتا ہے۔ 4-5 روز بعد عامل نقشبندی اور ایک جوان لڑکی کا اقبالی بیان رضوی صاحب کے سامنے آیا۔ فہیم اور زرینہ کے لیے یہ معجزہ اس طرح رونما ہوا کہ جب زرینہ ایک وہم اور خوف کے شکنجے میں آئی ہوئی اندر ہی اندر کھلتی جا رہی تھی، اس وقت ایک روز اس عامل کے پاس ایک نوجوان لڑکی آئی۔ اس لڑکی کو دراصل عامل کے خاص کارندے نے عامل کے سامنے پیش کیا تھا۔ اس نے عامل سے کہا تھا کہ تمہارے لیے ایک ایسا تحفہ لایا ہوں جو تم نے پہلے کبھی خواب میں بھی نہ دیکھا ہوگا۔ کارندے نے یہ بھی کہا کہ میں نے اس تحفے کا ذائقہ چکھ لیا ہے اور اب تم بھی اس سے عیش اور موج کر لو۔ یہ تحفہ ایک نوجوان لڑکی تھی جس نے اس عامل کی شہرت اور اس کے کرشمے سن رکھے تھے۔ وہ دیہات کی 2-3 عورتوں کے ساتھ آئی تھی۔ نقشبندی عامل کے کارندے نے اس لڑکی کو دیکھا تو اسے الگ لے گیا، اس پر اپنی زبان کا جادو چلایا اور بتایا کہ عامل نقشبندی کسی کسی خوش قسمت کی مراد پوری کرتا ہے۔ مختصر یہ کہ لڑکی کو اپنے جال میں پھانس کر اس نے بے آبرو کیا اور اسے یقین دلایا کہ اب تم جو بھی چاہو گی وہ عامل نقشبندی کر دے گا۔ عامل نقشبندی نے اپنے اقبالی بیان میں کہا کہ وہ جیل سے بھاگا ہوا قاتل ہے۔ اس نے جھانسی جیل کا نام لیا۔ یہ 15-16 سال پہلے کا واقعہ تھا۔ اسے عمر قید کی سزا ملی تھی۔ ایک روز وہ جیل کے دفتر میں، جسے ڈیوڑی کہتے ہیں، کھڑا تھا۔ اسے کسی سرکاری سلسلے میں بلایا گیا تھا۔
इतने में जेल का बड़ा गेट राशन वाली दस्ती रेड़ी के लिए पूरे का पूरा खोल दिया गया। आमिल ने, जो उस वक्त आमिल नहीं था, दरवाजा खुला देखा तो जूं ही रेड़ी अंदर आई तो वो तीर की तरह दरवाजे से बाहर निकला और इतना तेज दौड़ा कि ताकुब से पहले ही नजरों से उछल हो गया। झांसी के करीब ही से घना जंगल शुरू हो जाता था। उस जंगल में दरख्तों से ढकी बेशुमार चट्टानें थीं, जहां किसी का ताकुब बहुत मुश्किल होता था। रात के वक्त उस जंगल में कोई भूले से भी नहीं भटकता था, क्योंकि वहां धारीदार शेर और भेड़िए घूमते फिरते रहते थे। आमिल जेल और पुलिस के लिए छलावा बन गया था। 15-16 साल गुजर गए, लेकिन उसका नामो निशान ना मिला। उसने अपने इकबाली बयान में बताया कि जैसा आमिल वो बन चुका था, वैसा ही एक आमिल उसे फरार के तीसरे साल मिल गया था। उसे ऐसे आदमियों की जरूरत रहती थी जो जुराइम पेशा या मफरूर हों और उसकी करामात का प्रोपेगेंडा ऐसे तरीके से करें कि लोग उसके जाल में फंस जाएं। ये मफरूर कातिल उसकी शागिर्दी में बैठ गया और नौसरबाजी के ढंग सीख लिए। उसने दाढ़ी मूछें और सर के बाल बेतहाशा बढ़ा लिए और आमिलों की इस्तिलाहें और अदाकारी भी सीख ली। उसने इस वाक्य के 7-8 साल पहले यहाँ आठ डेरा जमाया और अपने उस्ताद की तरह 2-4 जुराइम पेशा अपने साथ मिला लिए। भारत हो या पाकिस्तान, लोग अपने मसाइल और हालात से इस कदर मजबूर होते हैं कि गैबी सहारों की तलाश में मारे मारे फिरते हैं। चाहे उन्हें किसी नए पीर फकीर या किसी शाह साहब या आमिल का पता मिलता है, वो उठ दौड़ते हैं और उसके कदमों में जा गिरते हैं। ये भटके हुए और फरेब खुर्दा लोग उस नए आमिल के डेरे पर पहुंचने लगे। ये एक अलग दास्तान है कि उस शख्स का फ्रॉड और उसकी नौसरबाजी किन जराए से और किन तरीकों से कामयाब होती रही। बाज लोगों की मुरादें इत्तफाकिया पूरी हो गईं तो उसे भी उन्होंने उसी आमिल का करिश्मा समझा और उसका खूब प्रचार किया। इस तरह एक मफरूर कातिल आमिल नक्शबंदी बन गया। उस शख्स ने अपने इकबाली बयान में कहा कि उसके एक कारिंदे ने एक जवान लड़की जिसकी उम्र 22-23 साल थी उसके सामने बिठा दी। उसके मुतल्लिक कारिंदे ने आमिल को पहले कहा था कि एक तोहफा पेश कर रहा हूं, जिसका जायका वो खुद भी चख चुका है। आमिल उस वक्त तक ऐसी लड़कियों और जवान औरतों के साथ खेल खेल चुका था, लेकिन ये लड़की उसे इतनी प्यारी लगी कि उसने फैसला कर लिया कि वो उसे ख्वाह बीवी बनाए या दाश्ता हमेशा अपने साथ रखेगा। लड़की गैर शादीशुदा थी। आमिल ने उससे पूछा कि वो उसके पास क्यों आई है। मैं अपने बाप की तलाश में आई हूं आमिल नक्शबंदी। क्या तुम्हारा बाप लापता हो गया है? बात यह है नक्शबंदी साहब कि मेरा बाप कत्ल के जुर्म में गिरफ्तार हुआ था। उसे उम्र कैद सजा हुई थी। एक रोज पुलिस ने हमारे घर में दाखिल होकर सारे घर की तलाशी ली और मेरी माँ को थाने ले जाकर मारा पीटा। हमें बताया गया कि मेरा बाप झांसी जेल से भाग गया है। ये कब की बात है लड़की? उस वक्त तो मैं बच्ची थी, मेरी उम्र 5-6 साल थी। मुझे कत्ल का वाकया अच्छी तरह याद है। तुम्हारे बाप ने कैसे कत्ल किया था लड़की? वो जंगल के महकमे का मुलाजिम था। उसका नाम क्या था लड़की? करीमुद्दीन। उसे कामा कामा कहते थे। आमिल को बड़ी जोर का धचका लगा। उसने लड़की का हाथ अपने हाथ में ले लिया और पूछा, वो जंगल के डाक बंगले का चौकीदार था क्या? पर आपको कैसे पता चला नक्शबंदी साहब? हमें क्या मालूम नहीं। कहो तो तुम्हारे घर की सारी बातें बता दूं? आप कुछ भी ना बताएं नक्शबंदी साहब। आप मुझे ये बता दें कि मेरा बाप जिंदा है या मर चुका है। अगर जिंदा है तो बता दें कि वो कहाँ है। ये भी बताएं कि मैं और मेरी माँ उस तक पहुंच सकती हैं या नहीं। मैं आपको ये भी बता दूं कि आपने मुझसे नकद नजराना मांगा तो शायद मैं पूरी रकम ना दे सकूं। हम माँ बेटी बहुत गरीब हैं। मुझे अपनी लोंढी समझ लें, आपका हर हुक्म बजा लाऊंगी। आमिल नक्शबंदी, जो दरअसल करीमुद्दीन उर्फ कामा था, तड़प उठा। उसने अपने इकबाली बयान में कहा कि उसे याद आ गया कि उसके खास कारिंदे ने कहा था कि वो इस तोहफे का मजा चख चुका है। वो तोहफा यही लड़की थी। मुझे सच बताओ लड़की, मेरे जिस आदमी ने तुम्हें मुझ तक पहुंचाया है, उसने तुम्हारे साथ क्या सलूक किया? उसने मेरे साथ जो सलूक किया है वो मेरे लिए कोई नई बात नहीं है नक्शबंदी साहब। आप नहीं जानते कि मैं और मेरी माँ किस तरह जिंदगी बसर कर रही हैं। मेरी माँ एक बड़े घर में नौकरानी है। कभी कभी मुझे भी उस घर से बुलावा आता है और मुझे उस घर के बड़े बेटे का हुक्म मानना पड़ता है। इसीलिए मैं अपने बाप की तलाश में निकली हूँ। अगर वो कहीं मिल जाए तो हमारी इज्जत का मुहाफिज बने। मेरा बाप बदमाश, चोर या डाकू नहीं था।
बल्कि उसने जंगल के एक हिंदुस्तानी अफसर को इसलिए कत्ल किया था कि उस अफसर ने जंगल के मुलाजिम की जवान बीवी को हुक्म दिया था कि वो डाक बंगले में उसके पास आए। उसका खामिन नौकरी से जवाब मिलने के डर से चुप रहा। मेरे बाप को ये सब कुछ मालूम था। उस मुलाजिम की बीवी रात को डाक बंगले में गई। मेरा बाप वहां ड्यूटी पर था। उसने उस औरत से कहा कि वो वापस चली जाए। औरत रो पड़ी और बोली कि साहब का हुक्म ना माना तो कहाँ जाएंगे। वो रोती हुई डाक बंगले में साहब के कमरे में चली गई। साहब अपने आप को जंगल का बादशाह समझता था। उसने दरवाजा अंदर से बंद ना किया। उसने सबसे पहले औरत को शराब पिलाई। जब साहब नशे की हालत में उस औरत के साथ बेहुदा हरकतें करने लगा तो मेरा बाप अंदर चला गया। उसके पास महकमे की दी हुई राइफल थी। उसने साहब को गोली मार दी, लेकिन भागा नहीं, वहीं बैठा रहा। आधी रात के बाद दूसरे मुलाजमों की इतला पर पुलिस आई और वो पकड़ा गया। मेरा बाप जितना गैरतमंद था, मैं और मेरी माँ उतने ही बेगैरत हो गए हैं। आमिल नक्शबंदी, जो असल में करीमुद्दीन था और जिसे लोग कामा कामा कहकर पुकारते थे, अचानक उठ खड़ा हुआ। उसने अपने कारिंदे को आवाज दी जिसने लड़की का तोहफा उसे पेश किया था। कारिंदा आया तो कामे ने उससे पूछा कि ये है वो तोहफा जिसका तुमने जायका चखा है? उस जुराइम पेशा कारिंदे ने मस्ताना से लहजे में जवाब दिया कि हाँ, यही वो तोहफा है जिसका मैं मजा चख चुका हूं। कामे ने अपने चोगे के अंदर हाथ डाला और रिवॉल्वर निकालकर उस कारिंदे को यके बाद दीगरे 2 गोलियां मार दी। लड़की की चीख निकल गई और वो खौफसदा होकर बाहर को भागी। कामे ने लपक कर उसे पकड़ लिया। लड़की ने चिल्लाना शुरू कर दिया, ठहर जा लड़की। आमिल नक्शबंदी ने उसे अपने बाजुओं में लेकर अपने साथ लगाकर कहा, मैं हूं तुम्हारा वो बाप जिसे तुम ढूंढ रही हो, करीमुद्दीन उर्फ कामा। उसने अपनी बीवी का, उसके बाप का और अपने गांव का नाम भी लिया। लड़की की हालत तो ऐसी हो गई जैसे वो गश खा कर गिर पड़ेगी। करीमुद्दीन उर्फ कामे ने उसे अपने साथ लिया, रिवॉल्वर अपने चोगे में डाला और भोपाल शहर में आ गया। उसे कोई पहचान नहीं सकता था। भोपाल से वो गाड़ी में बैठा और इस जिले में पहुंच गया। उसने अपने इकबाली बयान में कहा कि उसने गैरत के जोश में आकर एक ऐसी औरत की इज्जत के पीछे जो उसकी कुछ भी नहीं लगती थी, अपने महकमे के एक अफसर को मार डाला था, तो ये तो उसकी अपनी बेटी थी। मैंने पहले तो ये इरादा किया था कि अपने आप को भी गोली मार लूं, क्योंकि अपनी बीवी और जवान बेटी की जिल्लत और रुसवाई का मुजरिम मैं खुद ही था। लेकिन मुझे एक ख्याल आ गया, गवर्नमेंट ने मेरी गिरफ्तारी के लिए 10,000 रुपया इनाम मुकर्रर किया था। मैं ये जाहिर करना चाहता हूं कि मुझे मेरी बेटी ने गिरफ्तार करवाया है। मैं तो फांसी के तख्ते पर जा ही रहा हूं। इन्हें 10,000 मिल जाते हैं तो मेरी बीवी मेरी बेटी को कहीं अच्छी जगह ब्याह देगी और इनका कुछ सहारा बन जाएगा। उस जमाने का 10,000 रुपया आज के लाखों के बराबर था। एसपी अंग्रेज था। उसे कामे और उसकी बेटी पर ऐसा तरस आया कि उसने कागजों में कामे की गिरफ्तारी इस तरह लिखवाई जैसे कामे ने अपने आदमी को कत्ल किया और अपने गांव चला गया और उसकी बेटी ने पुलिस को रिपोर्ट करके उसे गिरफ्तार करवा दिया। इस तरह उसकी बेटी को 10,000 रुपए इनाम का हकदार करार दे दिया गया। जब कामे का केस कोर्ट में चला तो एक पेशी पर रिजवी साहब ने फहीम से कहा कि वो अपनी बीवी जरीना को भी साथ लेकर आए। फहीम बीवी को यानी जरीना को साथ ले गया। रिजवी साहब डीसी ऑफिस का सुपरिटेंडेंट था। पुलिस पर उसका हुक्म चलता था। वो फहीम और जरीना को अपने साथ कोर्ट में ले गया। आमिल नक्शबंदी यानी करीमुद्दीन उर्फ कामा हथकड़ियों में वहां बरामदे में 2 कांस्टेबलों के साथ खड़ा था। रिजवी साहब ने जरीना को उसके सामने खड़ा किया। अच्छी तरह देख लो बेटी, क्या यही था वो आमिल? जरीना ने सर हिला दिया कि यही था। इसे कहो ना कि इसके हाथ में किसी उल्टे सीधे इल्म की ताकत है तो फिर इस हथकड़ी को तोड़ दे। रिजवी साहब ने जरीना से कहा तो आमिल नक्शबंदी यानी करीमुद्दीन उर्फ कामा हंस पड़ा और बोला, मेरा खेल खत्म हो गया है। रिजवी साहब जरीना और फहीम को वापस ले आए और फिर जरीना से कहने लगे कि ये इसकी नौसरबाजियां थी और ये भी कहा कि तुमने अल्लाह ताला के कलाम जो कि कुरान पाक में है और फिर या रहीम और या करीम के विर्द का करिश्मा देख लिया। उस रोज से जरीना अपनी असली हालत में वापस आने लगी और चंद रोज बाद वो बिल्कुल नॉर्मल हो गई। मुकदमे की समाअत रोज बरोज होती रही और भोपाल के देहातियों के आमिल नक्शबंदी को सजाए मौत की बजाय उम्र कैद दे दी गई, लेकिन उसे पहली उम्र कैद की सजा जिससे वो फरार हुआ था पहले पूरी करनी थी।
اس کے بعد دوسری عمر قید کی سزا کو شروع ہونا تھا۔ فرار کی سزا جو 8 سال تھی وہ الگ تھی۔ اس کے ساتھ زیادتی یہ ہوئی کہ فیصلے میں لکھا گیا کہ یہ سب سزائیں ایک دوسری کے بعد پوری کی جائیں گی، جس کا مطلب یہ تھا کہ اس شخص کو باقی عمر جیل میں گزارنی تھی۔ اور جب میں نابھا جیل میں جاسوسی کے الزام میں بند تھا، وہ عامل نقشبندی جس کا نام کریم الدین عرف کاما تھا، نابھا جیل میں اب قادری صاحب کہلاتا تھا، اور جیل کا تمام عملہ اور قیدی اس کی بہت تعظیم کرتے تھے۔ میرے ساتھ پہلی ملاقات میں اس نے مجھے کہا تھا کہ رات سونے سے پہلے یا رحیم یا کریم 100 مرتبہ پڑھ کر سویا کرو۔